अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरा पारा। सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन नासि मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिमुल्लती कानू अलैहा कुल लिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिब यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तक़ीम। बहुत ही खूबसूरत आयतों से आज का आगाज हो रहा है दूसरे पारे का। दूसरा पारा शुरू करने से पहले आप में हम सब अल्लाह सुब्हाना व तआला से दुआ कर लेते हैं कि या मेरे प्यारे अल्लाह जी, हम जो एक और नेकी का काम करने जा रहे हैं, या अल्लाह इस पारे को पूरी तरह से सुनने का हमें शरफ नसीब फरमा दें। या अल्लाह इस पर गौर फिक्र करने का, तफक्कुर और तदब्बुर करने की हम सबको तौफीक अता फरमा दें। और या मेरे प्यारे अल्लाह जी, या अल्लाह जी, जब तक हम जिंदा रहें हमारी जिंदगियां कुरान पाक के मुताबिक गुजरे, और या अल्लाह जब हम मरे तो ईमान पर मरे। या मेरे प्यारे अल्लाह जी, हमारा दुश्मन बहुत बड़ा है। या अल्लाह जी, वो कभी भी नहीं चाहेगा कि हम नेकी के काम करते रहें। या मेरे प्यारे अल्लाह जी, उस दुश्मन से बचाने में भी आप ही हमारी मदद करेंगे। और या मेरे प्यारे अल्लाह जी, आप ही होंगे कि जो हमसे उस दुश्मन को बचाकर नेकी के काम करवा कर हमें जन्नतों के आला बाला खानों तक लेकर जाएंगे। बेशक मेरे अल्लाह जी, या अल्लाह जी, हम आपसे मदद मांगते हैं कि इस पारे को समझना, सीखना, इसको पढ़ाना, इसको पढ़ना हम सब के लिए आसान फरमा दें। और या अल्लाह हमारी नस्लों को भी हमारे इस काम में शरीक फरमा लें। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो आज की जो हमारी आयात होंगी वो इंशाअल्लाह ताला चलेंगी। तो आज जो शुरू की ही आयात है वो किबले की तब्दीली पर होंगी। और किबले की तब्दीली होती है, और जब जब भी दुनिया में किसी भी काम की तब्दीली होती है तो झगड़े पड़ जाते हैं। तो किबले की तब्दीली में भी झगड़े शुरू हो गए और दो जमातें जो हैं वो आपस में लड़ने लग गई। अब आप ये देखिए कि एक ने दूसरे के ऊपर जुबान खोल दी। अब जुबान खोलना उसका बनता था। अगर हम देखें तो जो सूरतुल बकरा है, सूरतुल बकरा को सूरतुल उम्मताइन भी कहा जाता है। उम्मताइन, दो उम्मतों वाली। दो उम्मतें कौन सी हैं कि इस सूरत में आपने पहले पारे में बहुत ज्यादा पढ़ा बनी इसराइल के बारे में, और फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आपने पढ़ा, और वो बनी इसराइल की तरह से के जो थे उनसे पहले आए हुए थे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, और उन्हीं की औलादों में से आगे बनी इसराइल थे। तो आप ये देखिए कि पहले पारे में अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बनी इसराइल के हलाक होने, बनी इसराइल से वो मनसब लेने और वो सारा कुछ जो था अल्लाह सुब्हाना व तआला ने सब कुछ बयान फरमा दिया। तुम्हें जहान वालों पर फजीलत दी, तुम ऐसे थे, तुम्हें पानी दिया, तुम्हें मनोसलवा दिया, फिर तुमने ये किया, सब कुछ खिताब उनके साथ आया। लेकिन जब हम दूसरा पारा शुरू करने जा रहे हैं तो अल्लाह सुब्हाना व तआला किबले को लाकर, और आगे ही अल्लाह सुब्हाना व तआला फर्ज नमाजें और बाकी तमाम चीजों में हम मुसलमानों से खिताब शुरू कर देंगे। हमें इसी पारे में उम्मतुल वसता भी कहा जाएगा। तो अभी तक बनी इसराइल से खिताब करके हमें समझाया गया, और अब हमसे खिताब करके अल्लाह सुब्हाना व तआला आगे की नस्लों को समझा रहे हैं कि ऐ नस्लों, जो भी दुनिया में अपनी किताब पर यकीन रखेगा, जो भी दुनिया में अल्लाह सुब्हाना व तआला के अहकामात पर चलेगा, जो भी दुनिया में अल्लाह सुब्हाना व तआला के कलाम को आगे रखेगा, वो दुनिया में भी बुलंद मकाम पर होगा और वह आखिरत में भी बुलंद मकाम पर होगा। और ये कहां से अखज़ किया गया? ये यहां से कि किबले की तब्दीली का सिर्फ हुक्म आया, सिर्फ ऑर्डर दिया गया, और सहाबा इकराम ने एक लफ्ज मुंह से नहीं बोला। आपको पता है जिस वक्त ये तब्दीली की गई थी, कभी आप जाकर मदीना में उस मस्जिद को देखें कि जिस मस्जिद में ये तब्दीली हुई थी, तो एक जो रुख है वो एक तरफ है और दूसरा रुख दूसरी तरफ है। और कल मैं एक जगह पर पढ़ रही थी कि जिस वक्त ये तब्दीली हुई थी तो इतनी ये बड़ी तब्दीली थी
کہ مرد عورتوں کی جگہ پر اور عورتیں مردوں کی جگہ پر آ گئی تھی. تو آپ دیکھیں کہ عورتیں تھیں نا, عورتیں بھی تھیں, اور ہمیں کہا جاتا ہے جی عورتیں نہیں جا سکتی, تو عورتیں وہاں موجود تھیں. اس تبدیلی میں جہاں مردوں نے اپنا حصہ ڈالا تھا وہاں عورتیں بھی اس تبدیلی میں موجود تھی. پورا گھوم کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوسری طرف چلے گئے تھے. آپ کبھی اس مسجد کو دیکھیں, اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے چاہا تو آپ کو سکرین پر بھی دکھا دیں گے. آپ اس مسجد میں جو جا چکے ہوئے ہیں مدینہ, وہ جا کر دیکھیں تو ایک رخ ایک طرف ہے اور دوسرا رخ دوسری طرف ہے. تو مرد عورتوں کی جگہ پر آ گئے, عورتیں مردوں کی جگہ پر چلی گئی. یہ سب کچھ نماز کے دوران ہوا, اور کسی نے یہ نہیں کہا کہ میں نماز توڑ دوں. آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا کر رہے ہیں, اور آپ یہ دیکھیں یہ بہت بڑی بات ہے. آپ ذرا سا کوئی احکام صرف منہ سے بولیں, آپ کریں نا, صرف منہ سے بول کر تو کوئی احکام دکھائے, آپ دیکھیں لوگ آپ کا کیا حشر کر دیتے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جی بالکل نماز میں ہی یہ ساری تبدیلی, اور نماز قائم تھی. اسی طرح آپ دیکھیں کہ فار ایگزامپل آپ کے اگلی صفیں جو ہے اگر خالی ہوتی ہیں اور آپ پچھلی صفوں میں ہیں, کیونکہ تراویح بھی آ رہی ہے, تو اگلی صفیں بھری نہ ہو تو پیچھے آپ کی نماز نہیں ہوتی ہے, آپ کو جانا پڑتا ہے اگلی صفوں میں. تو آپ نماز میں نماز توڑے بغیر چل کر اگلی صف تک بھی جا سکتے ہیں. آپ کو جانا چاہیے, اس صف کو پورا کرنا چاہیے. اور اس میں علماء یہاں سے بھی دلائل لیتے ہیں, اور کچھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اور عمل بھی ایسے ہیں جہاں سے علماء یہ دلائل ہمیں دیتے ہیں. تو یہاں پر دیکھیں کہ پہلی ہی آیات میں کیا ہے, قبلے کی تبدیلی آ رہی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خانہ کعبہ کی تعمیر کروائی, سب سے پہلے فرشتوں نے کی. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ طوفان نوح میں سب کچھ بہہ گیا. پھر اس کے بعد جو تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر بنیادوں سے اٹھایا, پھر اس کو لا کر کھڑا کر دیا, اور پھر اس کے بعد ہوتے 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 سب سے پہلا جو قبلہ تھا وہ ہر ایک کا خانہ کعبہ ہی تھا. لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں انہوں نے ہیکل بنوایا تھا. آپ کو کچھ پتا ہے کہ یہ ہیکل بیت المقدس میں یہ ہیکل بنوایا تھا, اور یہ ہیکل کس سے بنوایا تھا؟ جنوں سے بنوایا گیا تھا. سارا کام انہوں نے ان سے کروایا تھا, جنوں سے کروایا تھا. ہیکل بنا, اور اس کے بعد چلتے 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 یہ جو تھا اس طرف قبلہ اس طرف جو تھا وہ منہ کر کے بنی اسرائیل نے نماز پڑھنا شروع کر دی, اور اس طرح سے 2 قبلے ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت خانہ کعبہ میں موجود تھے تو خانہ کعبہ اور بیت المقدس دونوں کا جو رخ ہے وہ ایک ہی طرف تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی آسانی سے نماز پڑھ لیا کرتے تھے. مدینہ آئے اور یہود سے آمنا سامنا ہو گیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آرڈر آ گیا کہ بیت المقدس کی طرف منہ کرو اور اس طرح منہ کر کے نماز پڑھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ عرصہ اس کی طرف کہا گیا, لیکن آپ دیکھیں کہ دل میں محبت تو تھی, بیت اللہ کی محبت تھی. اور پھر میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, میں بعض دفعہ مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنا پیار آتا ہے, اتنا پیار آتا ہے, اتنا پیار آتا ہے کہ یقین کرے کہ جس وقت میں مجھے خانہ کعبہ یاد آتا ہے نا, اور جس وقت میں سنتی ہوں کہ فلاں شخص جا رہا ہے عمرے کے لیے, اور جس وقت میں سنتی ہوں کہ فلاں شخص جا رہا ہے حج کے لیے, تو دل کے اندر ٹیس اٹھتی ہے نا. جو لوگ نہیں گئے نا ان کے ٹیس کم اٹھتی ہے, جو گئے ہوئے نا ان کے ٹیسیں زیادہ اٹھتی ہیں. ان میں ٹیس نہیں اٹھتی, ان میں ٹیسیں اٹھتی ہیں جو لوگ ہو کر آئے ہوئے ہیں, یقین جانے, اور حسرت ہوتی ہے. جی بالکل, اللہ جی مجھے پھر بلائیں, اللہ جی مجھے پھر بلائیں. تو مجھے جو پیار آتا ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر, کہ ہم کتنے دن رہ کر آتے ہیں. ہم حج پر جاتے ہیں بہت حد ہو تو 40 دن, اور 40 میں بھی آپ کے جو 10-12 دن ہوتے ہیں مدینہ میں, 1-2 دن آنے جانے میں, تو بہت بھی حد ہو تو آپ 1 مہینہ رہتے ہیں نا خانہ کعبہ میں. اور اگر آپ عمرے پر جاتے ہیں تو بہت حد ہو آپ کے 25-26 دن ہوتے ہیں, اور کچھ لوگ 10 دن, کچھ لوگ 15 دن ایسے بھی جاتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ آپ کے دل میں صرف 1 مہینہ رہنے سے اور 1 ہفتہ رہنے سے یا 2 ہفتے رہنے سے اتنی محبت ہے. اپنے نبی کے بارے میں سوچیں, جو پیدا ہی وہی ہوں میں. انہوں نے پیدا ہونے کے بعد ان کے دادا ابو جو تھے لے کر گئے تھے نا خانہ کعبہ پیدائش کے فوراً بعد, اور وہیں پر دعا کی ان کو اٹھا کر. تو وہ تو پیدائشی وہاں کے تھے. آپ سوچیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کا کیا حال ہوگا.
کہ جب ان کو باقی سب چیزوں نے تو تکلیف دی ہی دی ہوگی، خاندان والوں نے تو تکلیف دی، قریش مکہ نے تو تکلیف دی، ان کے دل کی سب سے بڑی تکلیف ہوگی کہ میرے سامنے سے خانہ کعبہ جو ہے وہ چھوٹ گیا، میں خانہ کعبہ میں نماز نہیں پڑھ سکتا، میں خانہ کعبہ نہیں جا سکتا۔ آپ کو پتا ہے نا قریش مکہ نے پھر کیا کیا تھا؟ قریش مکہ نے خانہ کعبہ جا کر عمرہ تک کرنے نہیں دیا تھا، تبھی صلح حدیبیہ ہوئی تھی، کتنے عرصے کے بعد گئے تھے، عمرہ نہیں کرنے، ادا کرنے نہیں دیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ یقین کرے درود شریف پڑھ لیتے ہیں سارے، اس وقت پیار اور محبت سے پڑھے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یقین جانے کسی وقت دل چاہتا ہے جب کسی پر بہت زیادہ پیار آتا ہے، اور اس طرح سے پیار آتا ہے، کیا دل چاہتا ہے بزرگ ہو تو ہاتھ پکڑ لے، زور سے پکڑ لے، چوم لے، ان کے زور لگا کے ہاتھ چوم لے، دل کرتا ہے نا؟ ویسی کیفیت ہو رہی ہے دل کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے جائیں کہ کیسے انہوں نے صرف اور صرف ہم سب کی خاطر، کوئی مسئلہ نہیں تھا، وہ مان لیتے مشرکین کی بات، ان کو وہ سر کا تاج بنا کے رکھتے، کوئی مسئلہ نہیں تھا ان کو۔ مسئلہ کیا تھا کہ آگے امت تک اسلام نہ پہنچتا، صرف اسی لیے آپ کے میرے ہم سب کی خاطر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا بڑا دکھ جھیلا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ جا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنی ہے۔ آپ کو اگر میں اس وقت کہوں، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو کہیں گے ہاں آسانی سے میں قبلہ موڑ لیتی ہوں؟ ہمیں تو اپنے قبلے سے اتنا پیار ہے کہ ہمارا کوئی بچہ اگر اس طرف پاؤں کر کے لیٹ جاتا ہے، ہم اس کے پیروں پر آ کر مارتے ہیں، قبلے کی طرف پاؤں کیے ہمیں۔ ہم تو اتنا پیار اور محبت اور عزت کرتے ہیں اپنے پیارے اللہ تعالیٰ کے گھر سے، تو سوچے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو وہاں رہنے والے، جو وہاں کی پیدائش، ان کا کیا حال ہوا ہوگا۔ تو آج کی آیات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، پیار اور عقیدت کے ساتھ شروع کرتے ہیں۔ جہاں آپ سب کے دل میں یہ دورہ قرآن سن کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا پیار اور محبت زیادہ ہو، وہیں آپ سب کے دل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار بھی اتنا زیادہ ہو جائے کہ ہم سب کوشش کریں کہ اس کے فوراً بعد ہم دوبارہ سیرت پڑھیں اور ہم سب سیرت پڑھنے والوں میں شامل ہو جائیں انشاءاللہ تعالی۔ تو چلیں آئے شروع کرتے ہیں کہ سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ، جلد ہی بے وقوف لوگ یہ کہیں گے کہ ان مسلمانوں کو ان کے قبلے سے کس چیز نے پھیر دیا جس پر یہ تھے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے مشرق اور مغرب اللہ ہی کے لیے ہیں، وہ جسے چاہتا ہے سیدھی راہ کی طرف ہدایت دیتا ہے، اور جیسے تمہیں ہدایت دی اسی طرح ہم نے تمہیں افضل امت بنا دیا۔ کون سی امت؟ امتن وسطن، آپ ایک وسط امت ہیں تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو اور لوگ تم پر گواہ ہوں۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس قبلے بیت المقدس پر آپ پہلے تھے اسے تو ہم نے صرف یہ جاننے کے لیے مقرر کیا تھا کہ کون رسول کی پیروی کرتا ہے اور کون اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاتا ہے۔ اور آپ دیکھیں صحابہ میں سے کوئی بھی ایسا نہیں تھا کہ جو پیچھے رہا ہو۔ اور بے شک یہ قبلے کی تبدیلی بہت بھاری ہے کافروں پر، مگر ان لوگوں پر نہیں جنہیں اللہ نے ہدایت دی۔ اللہ ایسا نہیں کہ تمہارا ایمان ضائع کر دے گا، بے شک اللہ لوگوں پر بہت نرمی کرنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے۔ انہی جو دو کلمات آئے ہیں الرؤوف الرحیم، انہی کو بیس بناتے ہوئے یا رؤوف الرحیم، یا میرے پیارے اللہ جی ہم سب پر بھی اپنی رحمت کر دیں، یا اللہ ہم سب پر سے بھی نرمی والا معاملہ کر دیں، یا اللہ ہم سب پر بھی اپنی رحمتوں کو جاری فرما دے میرے اللہ جی۔ یا اللہ جی وہ رحمتیں ہمارے گھروں میں، ہمارے دلوں میں، ہمارے بچوں میں اور ہماری نسلوں میں یا اللہ ہمیں دکھائی دے، اور یا اللہ اگر ہمیں نہ بھی دکھائی دے تو ہمارے مرنے کے بعد بھی یا اللہ ان رحمتوں کا نزول جاری اور ساری رہے۔ یا اللہ آپ کی رحمتوں کا چشمہ ہمیشہ اسی طرح ہمارے گھروں میں، ہمارے دلوں میں بہتا رہے۔
और या अल्लाह हमें सुकून और इत्मीनान वाली जिंदगियां नसीब फरमा दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। जब भी अल्लाह सुब्हाना व तआला के ये प्यारे प्यारे नाम आया करें, इन नामों का वसीला बना लिया करें, क्योंकि नामों का वसीला लिया जाता है, अल्लाह ताला के नामों का वसीला बनाकर खूब खूब दुआएं करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना व तआला इस वक्त हमारे दिलों को देख रहे हैं और हम आपके चेहरे का बार बार आसमान की तरफ उठना देख रहे हैं। कितना प्यारा है ना अल्लाह ताला को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कि कब आयत आएगी, कब आयत आएगी, तो हम जरूर आपको इस किबले की तरफ फेर देंगे जिसे आप पसंद करते हैं। तो अपने लिए खूब खूब इस वक्त दुआएं मांगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं मैं दूंगा तुम्हें वही जिसे तुम पसंद करते हो, और फिर अपना मुंह मस्जिदुल हराम की तरफ फेर ले। ठीक है, पहली आयत आ गई कि फर्ज नमाजें किधर पढ़ी जाएंगी, मस्जिदुल हराम की तरफ मुंह करके। जहां कहीं पर भी तुम हो अपने मुंह उसकी तरफ फेर लो। दोबारा देख लीजिए, बेशक वो लोग जिन्हें किताब दी गई थी वो जरूर जानते हैं कि बेशक ये उनके रब की तरफ से हक है और अल्लाह उससे गाफिल नहीं जो वो अमल करते हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप उन लोगों के पास हर किस्म की निशानी ले आए जिन्हें किताब दी गई थी, तो भी वो आपके किबले की पैरवी नहीं करेंगे और ना ही आप उनके किबले की पैरवी करने वाले हैं। और उनमें से कोई गिरोह दूसरे गिरोह के किबले की पैरवी करने वाला नहीं। और अगर आपने उनकी ख्वाहिशात की पैरवी इस इल्म के बाद जो आपके पास आ चुका है की, तो यकीनन उस वक्त आप जालिमों में से हो जाएंगे। जिन लोगों को हमने किताब दी वो इस रसूल को ऐसे पहचानते हैं जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं, और बेशक उनमें से एक गिरोह जरूर हक को छुपाता है, हालांकि वो जानते हैं कि ये हक तुम्हारे रब की तरफ से है, लिहाजा इसके मुतालिक तुम हरगिज शक में ना पड़ना। और हर एक के लिए एक सिमत है जिसकी तरफ वो मुंह फेरता है, लिहाजा तुम नेकियों में एक दूसरे से आगे बढ़ो। आयत अंडरलाइन कर लें, किधर भागना है हमें, फस्ताबिकुल खैरात बनना है हमें, नेकियों में आगे भागने वाला, आगे आगे दौड़ने वाला। अल्लाह तुम जहां कहीं भी होगे अल्लाह तुम सबको ले आएगा, और बेशक अल्लाह हर चीज पर खूब कादिर है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जहां कहीं से भी निकले, देखे फिर आयत आ गई, आप जहां कहीं से भी निकले अपना मुंह कहां करेंगे, मस्जिदुल हराम की जानिब फेर लें, और बेशक वो आपके रब की तरफ से हक है, अल्लाह इससे गाफिल नहीं जो तुम अमल करते हो। और आप जहां से भी निकले, आयत फिर आ गई है, अपना मुंह मस्जिदुल हराम की जानिब फेर लें, और ए मुसलमानों तुम जहां कहीं भी हो अपना मुंह उसी की तरफ फेर लो, ताकि तुम्हारे खिलाफ लोगों के लिए कोई हुज्जत ना रहे। हाँ, उनमें से जिन्होंने जुल्म किया वो बातें करते रहेंगे, बस तुम उनसे मत डरो और सिर्फ मुझसे डरो, ताकि मैं तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दूं, शायद कि तुम हदायत पाओ। यही देखें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पहले पारे में हमें दिखा दिया कि मैंने फजीलत किसको दी थी, मैंने फजीलत दे दी किसको, बनी इसराइल को। और दूसरे पारे के शुरू में ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वो ताज उतारा, और उतार कर कहाँ रख दिया, उम्मत वसता के सर के ऊपर वो ताज रख दिया। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अब ये सारी नेमतें हैं बंदे तेरे लिए है, उम्मत वस्ता तेरे लिए है। थोड़ा सा जरा सा सोचे, हैं हम उम्मत वस्ता? ना हमारी शादियां वस्ता, ना हमारी पोतगियां वस्ता, ना हमारा खाना खाना वस्ता, ना हमारा चलना फिरना, कपड़े जूते ये वस्ता, हम तो कहीं से भी वस्ता नहीं है, हमारे पास तो कहीं से भी एतदाल नहीं है, हम तो किसी सूरत भी वस्ता के उसमें नहीं आते। यही वजह है कि पूरी दुनिया में हम मार खाते चले जा रहे हैं। कुरान पाक में एक जगह पर आता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जब तूफान आया था उनकी कौम के ऊपर, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को इतना गुस्सा आया हुआ था उस कौम पर, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते मैंने उनकी जड़ काट दी। मैं जब अक्सर देखती हूँ ना कि आपने अभी तुर्की में देखा है, अभी देखे पिछले दिनों जलजिला आया, जलजिले के बाद अब वहां सैलाब आ गया, जो लोग जलजिले से बच गए थे वो शदीद सैलाब की नजर हो गए। रात को भी मैंने स्पेशल वो देखा कि वो जिस तरह से वो सैलाब आ रहा था, और जैसे वो लोग बेचारे लगे हुए हैं, अभी उन्होंने जलजिलों से रिकवर नहीं किया लोगों को, और अब वो सैलाब के लिए सारा इतनी शदीद बारिशें हो रही है, क्योंकि आप देखें क्लाइमेट सारा जो है वो चेंज होता चला जा रहा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही ला रहे हैं ना, किसी काफिर मुल्क पर तो नहीं आया है ना, सारे इस्लामी मुल्क है, शाम में आ रहा है, तुर्की में आ रहा है। आप कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी क्यों नहीं सुनता,
हम ये कहते हैं ना, हम कहते हैं या अल्लाह जी मुसलमानों को तो पहले ही बाकी सबने मार मार के खत्म कर दिया, या अल्लाह जी अब इधर इस तरह से भी मुसलमान खत्म हो रहे हैं, तो या अल्लाह जी हमारा क्या बनेगा? हमारा यही बनेगा कि जब तक, देखें अल्लाह सुब्हाना व तआला ने दिखाया ना बनी इसराइल के बारे में, और फिर मैंने आपको बताया ना कि बनी इसराइल आज पूरी दुनिया को कैसे होल्ड करके बैठी हुई है। हालांकि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फरमाया कि क़यामत तक इनके ऊपर जिल्लत और रुसवाई है, ये क़यामत तक के लिए जिल्लत और रुसवाई के जुमरे में आते हैं ये बनी इसराइल जितने भी हैं। आपने पहले पारे में आयत पढ़ ली है इनके बारे में। इनको कभी भी अल्लाह सुब्हाना व तआला जो है वो इज्जत का ताज नहीं पहनाएंगे, क़यामत तक के लिए रुसवाई है। कैसे ये जो है पूरी दुनिया पर राज कर रहे हैं? उसकी सबसे बड़ी वजह उम्मत वस्ता ने अपना वसत होने का मकाम ही खो दिया। उम्मत वस्ता को अपनी ताज की कोई परवाह ही नहीं है, वो कहती है ठीक है और है, नहीं है तो नहीं है। आप देखिए इस वक्त अगर हमारे बच्चों को छुट्टी है तो इस वक्त तक हमारे बच्चे सोए पड़े होंगे। आप ये देख लें, इस वक्त तक जवाल पजीर कौम जवाल के वक्त उठती है, सारी रात जो इबादत का वक्त है, जो आपके सोने का वक्त है, जिसमें कहा जाता है आपका जिगर भी सो जाता है, आपके ऑर्गन्स भी सो जाते हैं, सारी रात जागते। अभी ये आ रहा है ना रमजान, बड़ा हमें शौक चढ़ा हुआ है ना, उस वक्त हम सो जाएंगे। जी बिल्कुल, आप देखें कि आ रहा है ना आगे रमजान, बड़ा हम प्यार से मोहब्बत से कह रहे हैं अहलन व सहलन या रमजान। रोज ही मैं लगा देती, मैं कहती चलो और कुछ नहीं, जरा दिल पर अच्छा लगता है, ठीक है, तो बड़ी मोहब्बत से अहलन व सहलन या रमजान। तो वो रमजान को हमने अहलन व सहलन क्यों कर रहे हैं? सारी सारी रात खाएंगे और सारा सारा दिन पड़े रहेंगे, और जवाल के टाइम पर हम उठेंगे और फिर हम कहते हैं अच्छा अल्लाह सुब्हाना व तआला हमारे साथ ऐसे करे, हम तो जवाल पजीर हो गए। जी नहीं, हमने तो ये जवाल खुद अपने लिए लाए। दुआ करें कि अल्लाह सुब्हाना व तआला करे हम और हमारी नस्लें ही इस काम के अंदर जुटी हों, और अल्लाह करे कि हम सब ही वो कौम हो कि जिनके जरिए से दोबारा उम्मत मुहम्मदिया जो है वो अपने इस कलाम के ऊपर इकट्ठी हो जाए। हमें पूरी दुनिया की लैंग्वेजेस आसान लगती हैं, मुश्किल लगती है तो सिर्फ अरबी मुश्किल लगती है, मुश्किल लगता है तो सिर्फ कुरान मुश्किल लगता है, मुश्किल लगता है तो इसको पढ़ना मुश्किल लगता है। किसी को भी आप कह दें सारी सारी जिंदगी गुजरी होगी, कहेंगे हमने ये पढ़ा ये पढ़ा ये पढ़ा, उनसे क्या कुरान पढ़ा? कहते ये भी कोई पढ़ने की चीज है? यकीन जाने इस तरह से हमें जवाब आते हैं। वो कहते हैं हमारे बाप दादा ने पढ़ा हुआ है ना, हमें बता देते हैं ना वो। तो आप देख लें पहले पारों में उम्मी आए हैं ना, उम्मीयून की बात भी हो गई। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने खुद फरमा दिया जो पढ़े हुए हैं वो आगे दीन देते ही नहीं है। हम सब अपने बच्चों को जाकर बताते नहीं है, हम 2 आयतें सुनाते नहीं है अपने बच्चों को, और फिर कैसे जो है वो पढ़े लिखे लोग आगे आएंगे? उम्मीयून ही आएंगे और वही फिर आगे नस्लें चलाएंगे। आप देखें हम आजकल अपनी बेटियों का हम किस तरीके से हम तरबियत कर रहे हैं। हम लोगों को ऐसे खुशी खुशी बता रहे होते मेरी बेटी हाँ जी अंडा भी उबालना नहीं आता, क्या खुशी की बात है, कोई काम नहीं आता मेरी बच्चियों को, क्योंकि हमने हड्ड आराम बना के रख दिया, वो सिर्फ पढ़ रही हैं। आपने हमने हम सब ने नहीं पढ़ा। हमारी माएँ क्या करती होती थी, मुझे अच्छी तरह याद है, क्या हम कोई बहुत बुढ़े खूसट है? हमारी माएँ क्या करती होती थी, पढ़ाती भी थी, घर के काम भी करवाती थी, सिलाइयां भी करवाती थी हमसे, तरह तरह के मेहमान आता था, हमारी माओ को कोई परवाह ही नहीं होती थी। हमारी माएँ तो ऐसे लगता था जैसे तख्त पर बैठी इसीलिए है कि भाई 2 बेटियां हैं ना आगे, हम 2 बहनें ही थी, 2 बेटियां हैं ना मेरी आगे। इसी तरह हम अपने अड़ोस पड़ोस में भी देखते थे कि जितनी बच्चियां थी, 1 बच्ची है घर में, 2 बच्ची है घर में, मैंने नहीं कभी देखा था कि बच्चियां टांगे पसार के लेटी हुई हैं और माएँ जो है वो किचन में काम कर रही हैं। चाहे मेरी बात बुरी लगे, मैं हर साल ये बात बोलती हूँ, लगती है बुरी बच्चियों को। बच्चियां कहती हैं आप क्यों कहती हैं, हमारी वालिदा ने सुन लिया, अब अफ्तारी में वो हमारे अपने साथ खड़े करवाएंगी। मैं कहती हूँ आपको शर्म नहीं आती कि आपकी माँ जिसने आपको पैदा किया, अपनी हड्डियां तोड़ी, आपकी माँ जिसने आपको जवान किया, अल्लाह की जात करती है, मेहनत तो उसी औरत की है ना, वसीला तो वही बनी है ना। और आज जब उसका वक्त है आराम करने का और आप कहती हैं कि हमारी माँ हमें अफ्तार में खड़ा कर लेती है, आपको चाहिए कि उसको शहजादियों की तरह बिठाए और आप लगाएं उसके लिए सब कुछ, लेकिन नहीं, हम बिल्कुल ही बदल गए हैं। तो ये कौम कैसे आगे बढ़ेगी? आप देखिए हम सिर्फ अगर पढ़ लेते हैं, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी का पढ़े
ना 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 ना, मेरी बच्ची को कुरान पढ़ने का टाइम ही नहीं है। क्यों नहीं है भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, दिन के आप 1 घंटा नहीं दे सकते? आप फजर में क्यों नहीं उठाते अपनी बच्चियों को, अपने बच्चों को? मैं सिर्फ बच्चियों की नहीं, बच्चों की भी बात करती हूँ। क्यों नहीं उठाते हम अपने बेटों को? जी, खुद उठेंगी तो बच्चों को उठाएंगी, बिल्कुल, ये भी बात आपकी ठीक है। तो देखें, यहाँ पर हम सिर्फ पॉइंट आउट नहीं करेंगे, हम इसका हल भी ढूंढेंगे। तो खुदारा आज से, अभी से, इसी वक्त से अपने घरों को चेंज करने की कोशिश करें। खाली अहलन व सहलन या रमजान रात के खाने के लिए ना रखें, उसको चेंज करें। वक्त पर अपनी तरावी, आपके लिए आपको ज्यादा वक्त नहीं मिलेगा। कल मैंने एक बहुत प्यारी चीज पढ़ी थी, मैंने कहीं शायद लिख कर भी रखी है, आपको हकीम लुकमान के बारे में बताती हूँ। कल बहुत ही एक खूबसूरत चीज थी, और चले अल्लाह करे कि अगर मुझे मिल गया तो मैं इंशाअल्लाह ताला आपको डिटेल से बता दूंगी। हकीम लुकमान के पास कुछ लोग आए, और जहां पर हकीम लुकमान का जो तफसीर है वहां पर ये चीज आती है कि कुछ लोग आए, उन्होंने कहा कि आप ये बताएं कि आप, हकीम जो होता है ना, वो कोई सिर्फ जड़ी बूटियां नहीं होती, हिकमत से है ना हकीम। उन्होंने कहा कि आप बताएं कि आप हकीम कैसे बने। उन्होंने 6 चीजें बताई। उन्होंने कहा कम खाना, कम सोना, कम बोलना, और साथ में उन्होंने कहा झूठ ना बोलना। और ये मैंने कितनी हो गई? 4 हो गई, और 2 मेरे पास कहीं लिखी होंगी। वो कहते हैं ना, इल्म वही होता है जो सदर में होता है, वो नहीं होता जो सतर में होता है। तो वो सदर में जरा कम रह गया, लेकिन 4 हो गए, फिर भी 4 हो गए। 2 मुझे भूले हुए, वो भी मैं आपको बता दूंगी इंशाअल्लाह ताला। आपको पता है, रोजे का सारा मफहूम यही चीज है। अल्लाह सुब्हाना व ताला इन्हीं चीजों की तरफ लेकर आ रहे हैं। मैंने आपको क्या बताया? कम खाना, कम बोलना, कम सोना, और झूठ मत बोलना। आप देखें अल्लाह सुब्हाना व ताला क्या फरमाते हैं, जो शख्स झूठ बोलता है मुझे उसके रोजे की कोई परवाह नहीं है। रखा रखा ना रखा, भूखा प्यासा रहे, रहता है तो रहे। झूठ के बारे में इतनी बड़ी आयत। तो आप देख लें, हकीम लुकमान को ये 6 चीजों ने हकीम बना दिया। अल्लाह सुब्हानहू व ताला क्या फरमाते हैं? ऐ लोगों, तुम पर रोजे फर्ज किए गए जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर फर्ज किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, लअल्लकुम तत्तकून। आ रही है ना आयत? तो यही 6 चीजें हैं रोजे का मकसद भी, जो अल्लाह सुब्हानहू व ताला ने आपको और मेरे सामने लाया। हम तो अफ्तार के बाद खाना खाना खाना, और सारी रात खाना, और फजर तक खाना, और फिर फजर के बाद टांगे पसार के सो जाना, और फिर हमें परवाह ही नहीं होती हमने कुरान पढ़ा है नहीं पढ़ा। आपको पता है, हमारे सिटी साइड पर जितने दौरे कुरान होते हैं, उनमें से पूछती हूँ मैं रोजाना, स्ट्रेंथ क्यों कम है? कहती बाजी ये लोग 1 बजे से पहले तो सो के उठते नहीं है, तो हम 1 बजे तो फिर दौरे कुरान नहीं रख सकते ना। स्ट्रेंथ इसलिए कम है कि लोग सोकर ही नहीं उठते। कहती बाजी 1 बजे तो ये लोग उठते हैं, ये लोग फिर कहते हैं, उसके बाद कहते हैं हाय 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 हाय, अफ्तारी भी है, घर का काम भी है। तो आप देखें, जब आप 1 बजे सोकर उठेंगे तो फिर आपका घर का काम भी पड़ा होगा, आपकी अफ्तारी भी पड़ी होगी, आपका दिन भी छोटा होगा, आपके पास बरकतें भी नहीं होंगी। यही सारा कुछ है। तो आज देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कितना प्यारा बताया। सब लोग भाग रहे हैं, सब लोग दौड़ते चले जा रहे हैं, तुमने किस तरह भागना है? फस्तबिकुल खैरात बनना है, तुम नेकियों में आगे बढ़ोगे इंशाअल्लाह ताला। रमजान का महीना तो ऐसे लड़के बाहर क्रिकेट खेल रहे जी होते हैं। बिल्कुल, एंड सड़कों पे तरावी लूडो के खेल टाइम रहे पर। होते तो हैं। खुदारा, ये सिर्फ हम पॉइंट आउट नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं हम सबके बच्चे भी बच जाए इंशाअल्लाह ताला। और ये वो रमजान हो कि जिसमें हम खुद को भी बचा लें और अपने बच्चों को भी बचा लें। और उसके लिए मैं आपको इतनी प्यारी टिप देती हूँ, अल्लाह ना करे कि मैं कभी भी अपनी फैमिली से कोई टिप दूं तो वो इसलिए हो कि दिखावा हो। अल्लाह ताला ऐसा वक्त कभी भी मुझ पर ना लाए, इससे पहले मौत बेहतर है। अल्लाह ताला दिखावे का ऐसा वक्त ना लाए। लेकिन आज अगर हमारे बच्चे उस टाइम में, जिन जिन के बच्चे भी जा रहे हैं, अगर ये बच्चे उस टाइम में तरावी पढ़ने के लिए जा रहे हैं, और उस टाइम में आपके बच्चे अगर क्रिकेट नहीं खेल रहे, आपके बच्चे अगर बैडमिंटन नहीं खेल रहे, जज़ाकल्लाह खैर, आपके बच्चे अगर कुछ और नहीं कर रहे, तो उसकी वजह पता है क्या है? आपने बचपन से अपने बच्चों को नहीं छोड़ा, आपने अपने बच्चों को उस टाइम में तरावी पढ़ाई है, आपने अपने बच्चों को उस टाइम में कुरान पढ़ाया है, आपने अपने बच्चों को उस टाइम में थोड़ी सख्ती की है। और आज वो सख्ती आपकी जो है फिर वो आपके सामने आती है। बच्चे तो बच्चे होते हैं, क्या आपके बच्चों का दिल नहीं करता कि वो भी उस टाइम पर पैर पसारे
اور وہ بھی لیٹ جائیں اور نہ پڑھیں وہ اتنی لمبی تراویاں؟ آپ کے بچوں کا دل نہیں کرتا کہ وہ بھی اس ٹائم پر کرکٹ کھیلے؟ آپ کے بچوں کا دل نہیں کرتا کہ بیڈمنٹن کے نیٹ لگے ہوتے ہیں وہ بھی 4 جو ہے وہ شرطیں لگائیں اور جب وہ جیتے تو آئس کریم اور جو باقی جو بوتلیں پی کر وہ بھی آئیں؟ ان کا دل نہیں ہے؟ کیا وہ مردہ ہے؟ نہیں، آپ نے ان کی تربیت اچھی کر دی ہے اور انشاءاللہ تعالی وہ دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور وہ آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ اسی لیے آپ میں ہم سب مائیں جاگ جائیں۔ یقین کیجئے جب میں اپنے بچوں کے ساتھ پیدل چل کر آ رہی ہوتی ہوں اس وقت 90% بچہ کرکٹ کھیل رہا ہوتا ہے۔ ایک دن ہمارے بچوں نے یہ بات نہیں کی، میں بڑا اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں اور ہمیں یہی کہتی ہوں کہ یا اللہ جی آگے بھی ایسے ہی رکھنا۔ ہم نہیں سمجھتے، ہم نہیں جانتے، کیا پتا اللہ تعالیٰ ایسے پکڑے اور دل پلٹ دے۔ آپ اور میں کیا ہوتے ہیں تربیت کرنے والے؟ آپ اور میں حضرت نوح علیہ السلام سے زیادہ بڑی تربیت کر سکتے ہیں؟ آپ اور میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی زبان رکھ سکتے ہیں؟ ہم تو ان کے پیروں کی خاک تک نہیں پہنچ سکتے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کافر مسلمان نہیں ہوئے۔ آپ دیکھیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی تربیت میں بیٹا نکل کر کافر بن جاتا ہے، ہم اپنی تربیت پر کیسے فخر کر سکتے ہیں؟ لیکن تربیت کرنے کے بعد کم از کم اللہ سبحانہ و تعالی ہماری پکڑ تو نہیں کریں گے نا؟ تو چھوٹی ایج میں سکھائیں اور کدھر بھگائیں؟ فاستبقوا الخیرات، بیٹا پہلی صف میں پہنچنا ہے، آگے کھڑے ہونا ہے اور تراویح پڑھ کر آنا ہے۔ کبھی آپ کا بچہ جو ہے اس طرف نہیں جائے گا۔ میں بچوں کو تو چھوڑے، میں ہم تو آتے ہوئے اتنے بڑے بڑے اور بڈھے لوگوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں جو روڈ پر بیٹھ کر وہ لوڈو کھیل رہے ہوتے ہیں۔ ہاں جی، سیر کرنے بیٹھے ہوتے ہیں۔ بالکل۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے۔ اور یہ بات کرنے کا مقصد نہ پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے نہ کچھ کرنا ہے، یہ بات کرنے کا مقصد صرف اور صرف اتنا ہے کہ خدا را ابھی بھی بچا لے، ابھی بھی بچا لے، ابھی بھی وقت ہے۔ آپ اور میں ہم سب زندہ ہیں، مر گئے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسی پکڑ کرنی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں نا میں کسی بھی بستی کو اس وقت تک ہلاک نہیں کرتا جب تک کہ اس میں ایک اپنا بھیجا ہوا نہیں بھیج دیتا۔ رسول اپنا رسول نہیں بھیجتا، رسول بھیجا وہی ہوتا ہے نا، اپنا ایک بندہ نہیں بھیج دیتا۔ تو کوئی بستی ایسی نہیں ہے کہ وہ تباہ و برباد نہ ہو، وہاں بھیجے ہوئے جاتے ہیں۔ ہم اپنے کان اور آنکھیں بند کر لیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس میں نعوذ باللہ کوئی قصور نہیں، قصور ہمارا ہے، ظالم ہم ہیں، یہ ہمارے اوپر ہے۔ چلے آئے واپس شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں جیسے ہم نے تمہارے لیے تمہیں میں سے ایک رسول بھیجا، وہ تم پر ہماری آیتیں تلاوت کرتا ہے، تمہیں پاک کرتا ہے، تمہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، تمہیں وہ باتیں سکھاتا ہے جو تم نہیں جانتے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کی ہر بات سکھا دے میرے اللہ جی، اور ہماری نسلوں کو بھی سکھا دے، آمین یا رب العالمین۔ چنانچہ کیا کرنا ہے؟ تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا، تم میرا شکر کرو اور میری ناشکری نہ کرو۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم صبر اور نماز کے ساتھ مدد مانگو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے جائیں انہیں مردہ نہ کہو، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے پاس زندہ ہے، دنیا میں نہیں، بلکہ وہ زندہ ہے اور تم شعور نہیں رکھتے۔ ہم تمہیں کسی قدر خوف اور بھوک اور مالوں اور جانوں اور پھلوں میں کمی کر کے ضرور آزمائیں گے۔ اس سال رمضان میں ہم بہت زیادہ آزمائے جائیں گے، آپ دیکھ لیجئے، مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے۔ آپ نے دیکھا نا کل بڑا مزہ آیا، وہ باہر پتہ نہیں، میں نے کہا باہر کس چیز کا شور مچا ہوا ہے، اتنا شور، وہ لاؤڈ سپیکر پر لگے ہوتے ہیں نا، تو میرے ہسبینڈ کہتے ہیں شاید کوئی کچھ بیچ رہا ہوگا، روڈ پر گھر ہونے کا بھی بڑا نقصان ہوتا ہے نا، سارا شور اندر آتا ہے، تو کہتے ہیں کچھ بیچ رہا ہوگا۔ تو تھوڑی دیر گزری تو میرا بیٹا بڑا دوڑ کر آیا، کہتا ہے بابا اس دفعہ آپ نے وہ بہت کھلی والی اسٹرابری نہیں لے، کھاتے ہیں نا، ان کی عادت پڑی ہوئی ہے کہ عادت ہے ان کے باپ کی کہ وہ بہت زیادہ چیزیں، تو بابا اس دفعہ آپ وہ کھلی والی اسٹرابری نہیں لائے، تو یہ بندہ باہر بہت کھلی والی اسٹرابری بیچ رہا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ رات میں میں یہ سوچ رہی تھی کہ چلو یہ تو کھا سکتا ہے نا، چلو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تھوڑا دیا، زیادہ دیا۔ اس سال آپ دیکھیں کون پھل کھائے گا، کون پھل کی طرف آئے گا، کون کھانے کی طرف آئے گا؟ جی بالکل، سب چیزیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ یا اللہ جی اگر آپ ہمیں آزمائے نا تو بہت زیادہ نہ آزمائے، یا اللہ جی ہمیں بس اتنا ہی آزمائے جتنا ہمارے اندر صبر ہے، کیونکہ ہم بڑے بے صبرے ہیں، اور دعا کرے یا اللہ
اپنی آزمائشوں سے ہمیں بچا لیں یا اللہ جی آزمائشیں نہ آئے ہمارے اوپر، کیونکہ ہم اتنے طاقت اور قوت رکھتے ہی نہیں ہیں کہ ہم ان میں کامیاب ہو جائیں، اور یا اللہ جی اگر آ جائیں تو پھر ہمیں کامیاب کر دے، ہمیں صبر کرنے والا، ہمیں شکر کرنے والا، ہماری اولادوں کو صبر شکر کرنے والا بنا دے، اور عین افطار کے ٹائم پر ہم سب کو یہ کہنے کی توفیق عطا فرما دے کہ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ آپ سب نے شکر ادا کیا، انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کوئی کمی نہیں لائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہلے ہی بتا رہے ہیں کہ بھوک بھی لگے گی تمہیں، اور تمہیں یہ خوف بھی ہوگا کہ ہائے پتہ نہیں افطاری میں سٹرابری آئی ہے کہ نہیں آئی ہے۔ اسے آپ دیکھیں کہ مالوں کی کمی ہو گئی اس دفعہ، اور آپ دیکھیں کہ بہت سے لوگ پچھلے سال ہمارے ساتھ تھے، اس دفعہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں، جانوں کی کمی ہوئی، اور پھلوں میں بھی اللہ تعالیٰ کمی کر کے ضرور آزمائیں گے، لیکن خوشخبری دے دیجئے کس کو؟ ابھی آپ نے جو شکر ادا کیا، صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیں، وہ لوگ کہ جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ کیا کہتے ہیں؟ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، وہ کہتے ہیں بے شک ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور بے شک ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جن کے لیے ان کے رب کی طرف سے بخشش اور رحمت ہے، یہی لوگ ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں ہم سب بھی ایک دوسرے کو، اور ہم سب ایک دوسرے کے لیے دعا کریں کہ یا اللہ کسی کی بھی آزمائش نہ ہو، ہم سب کو بخشش والا اور رحمت والا بنا دے، اور یہی ہدایت یافتہ ہے۔ آگے ایک عورت کی قربانی کی بات شروع ہو رہی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، پس جو شخص بیت اللہ کا حج یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں کہ وہ ان دونوں کا طواف کرے، جو شخص خوشی سے کوئی نیکی کرے تو بے شک اللہ قدردان ہے، خوب جاننے والا ہے۔ بے شک جو لوگ ہمارے نازل کردہ صریح دلائل اور ہدایت کی باتوں کو چھپاتے ہیں اس کے بعد کہ ہم نے لوگوں کے لیے اس کتاب میں اس کو کھول کھول کر بیان کر دیا، وہی لوگ ہیں جس پر اللہ لعنت کرتا ہے، اور سب لعنت کرنے والے لعنت کرتے ہیں، مگر وہ لوگ کہ جنہوں نے توبہ کی، اپنی اصلاح کر لی، حق کو کھول کر بیان کیا، تو وہی لوگ ہیں جن کی میں توبہ قبول کرتا ہوں، میں بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا، بہت رحم کرنے والا ہوں۔ یا تواب الرحیم، یا میرے پیارے اللہ جی ہم سب پر بھی توبہ قبول فرما لیں اور ہم سب پر بھی رحم فرما دیں۔ بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور اس حال میں مر گئے کہ وہ کافر ہی تھے تو وہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی، فرشتوں کی اور سب لوگوں کی لعنت ہے، اور اس لعنت میں وہ ہمیشہ رہیں گے، نہ تو ان سے عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی۔ اور تمہارا معبود ایک ہی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تعارف کروایا جا رہا ہے، یہ آیتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تعارف کے لیے ہیں، تو غور سے سن لیں کون ہے ہمارا معبود؟ ایک ہی ہے، اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، وہ نہایت مہربان ہے، بہت رحم کرنے والا۔ بے شک آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں، رات اور دن کے بدل بدل کر آنے جانے، اور ان کشتیوں میں جو سمندر میں ان چیزوں کو لیے چلتی ہیں جو لوگوں کو نفع دیتی ہیں، اللہ کے نازل کردہ آسمانی پانی میں، پھر اس کے ذریعے سے زمین کو جو مردہ ہو چکی تھی 2 دن میں نظر آ رہا، کتنا پیارا موسم کر دیا اللہ تعالیٰ نے، کیسی ہوائیں چلائی۔ کل اتنی پیاری ہوا تھی کہ مجھے راستے میں ایسے لگ رہا تھا کہ میں نے اڑ کے کہیں پیچھے گرنا ہے، اتنا مزہ آ رہا تھا، مطلب وہ ٹھنڈی ہوا دل پر اچھی لگ رہی تھی۔ آپ کو پتا تھوڑے دن پہلے ہی جب ہم دنیا دار ہوتے ہیں نا تو ہم فوراً بولنا شروع ہو جاتے ہیں، ہائے روزے کا کیا بنے گا، ہائے اتنی گرمی، ہائے ابھی سے گرمی، اور ہر سال یہی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کتنا پیارا رمضان کر دیتے ہیں، اور میں سب کو یہی کہہ رہی تھی ابھی مارچ کی بارشیں تو ہونی ہے، کب ہونی ہے، کیسے ہونی ہے، اب تک تو ہو جانی چاہیے، ہم کیوں بے صبرے ہو جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنا پیارا کہہ رہے ہیں۔ آج کل آپ باہر نکل کے زمین کو دیکھتے ہیں، زمین کتنی خوش ہے، وہ گرمی سے ایک دم سے آپ دیکھیں ایسے لگتا ہے جیسے زمین بھی بیچاری تھوڑی سی خفا خفا بیٹھی ہوئی ہے نا، اور جو ہی ہوا چلتی ہے اور ٹھنڈک آ جاتی ہے، 4 بوندیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسمان کے پانی کی، آپ دیکھیں زمین میں روزانہ کتنے لوگ پانی پھینک رہے ہوتے ہیں، روڈ کے اوپر بھی سب جگہ، اس سے وہ مزہ ہی نہیں آ رہا ہوتا جو مزہ اللہ تعالیٰ 4 بوندیں ڈالتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ دکھاتے کہتے ہیں اے میرے بندے اب دیکھ میرا اے سی کیسے سٹارٹ ہو گیا، ٹھیک ہے، تم اپنے لگا کر بیٹھے ہوئے ہو، ایک بندے کے لیے، میں نے تو پوری دنیا کے لیے جو ہے
وہ اس کو سٹارٹ کر دیا. تو آپ دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی طرف ہی دھیان دلوا رہے ہیں کہ آسمانی پانی میں کہ پھر اس کے ذریعے سے جو زمین مردہ ہو چکی تھی زندہ کیا, اور ان ہر قسم کے جانوروں میں جو اس نے زمین میں پھیلائے, اور ہواؤں کے پھیرنے میں کبھی تیز کبھی ہلکی کبھی بند, دل ہی گھبرانے لگ جاتا ہے, اور ان بادلوں میں جو آسمان اور زمین کے درمیان پابند کر دیے گئے. آج آپ کو پتہ چلا بادل بھی پابند ہوتے ہیں آسمان اور زمین کے درمیان, اور ان سب میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں. اور اس سب میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں. کن کے لیے؟ لِقَوْمٍ یَعْقِلُونَ. ساتھ پڑھا کریں یہ آیتیں بھی تاکہ دل خوش ہو, اور قرآن پڑھنے کا بھی اجر عظیم ملے. سننے کا تو ہے ہی ہے, پڑھنے کا بھی اجر ہمیں ساتھ ساتھ ملے. اور بعض لوگ وہ ہیں, اب غور سے سن لیں, جو لوگ ادھر ادھر جاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتنا خوفناک عذاب بتا دیا. اور بعض لوگ وہ ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں, اور وہ ان سے یوں محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کرنی چاہیے. ایمان والے اللہ کی محبت میں زیادہ سخت ہیں. جن لوگوں نے ظلم کیا, اگر وہ اس وقت کو دنیا میں ہی دیکھ لیں, جب وہ عذاب دیکھیں گے تو یہ جان لیں کہ بے شک ساری کی ساری قوت اللہ ہی کے لیے ہے, اور یہ کہ بے شک اللہ شدید عذاب والا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یا میرے پیارے اللہ ہم سب کو عذابوں سے بچا لیں, اور یا اللہ جی ہمیں ایسے کام کرنے کی توفیق عطا نہ فرمائیں کہ ہمیں کوئی عذاب کی طرف جانا پڑے. اور آگے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں, جب وہ لوگ جن کی پیروی کی گئی تھی, جاتے ہیں نا دوسرے پیروں فقیروں سب کے پاس, تو آج دیکھ لیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں. جن کی پیروی کی گئی تھی وہ کہیں گے کہ کاش ہمارے لیے ایک بار دنیا میں واپسی ہو تو ہم بھی ان سے اسی طرح بیزار ہو جائے جس طرح وہ ہم سے بیزار ہو گئے. اسی طرح اللہ ان کے اعمال کو ناکام خواہش بنا کر ان کے سامنے دکھائے گا, وہ آگ کے عذاب سے نکلنے والے نہیں ہوں گے. غور سے سن لیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا کسی کے پاس بھی چلے جائیں. آخری آیت سب مل کر پڑھیں, وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کلیئرلی فرما دیا, ایک دو دن کا عذاب نہیں ہے. بنے رہو نا امت محمدیہ, بنے رہو نا امت وسطیٰ, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو چھوڑ کر ذرا سا ہل کر تو دکھاؤ کسی اور کی طرف, اتنا سا تو پھسل کے دکھاؤ کسی اور کی طرف. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہتے ہیں, عذاب سے وہ نکلنے والے ہی نہیں ہو سکتے, ان کو نکلنے ہی نہیں دوں گا میں عذاب سے. ایسی آیتوں کو انڈر لائن کر کے رکھا کریں. یہ وہ آیتیں ہیں جو شرک کی تردید کرتی ہیں, اور لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہاں لکھا ہوا ہے قرآن پاک میں کہ ادھر نہ جاؤ ادھر نہ جاؤ, اور یہ دھاگے نہ باندھو اور پردے نہ باندھو اور یہ نہیں کرو. میں ایک دو جی بالکل, میں کچھ عرصہ پہلے میں پریشان تھی. میں نے اپنے لیکچرز میں بھی کہا کہ ایک گاؤں میں ایک ٹریکٹر کھڑا ہوا تھا کسی کا, اور شاید اس کا کوئی پہیا ویا خراب ہوگا, اندر سے انجن ختم ہو گیا, وہ کئی بڑے عرصے سے کھڑا ہوا تھا وہ ٹریکٹر. اور آپ یقین جانے کہ اگر میں جو ہی میرے سامنے آئی, کیونکہ موبائل میں اب اتنا وہ نہیں ہوتا, اسپیس نہیں ہوتا, اگر کسی کے سامنے آئے تو بے شک شیئر کرے. لوگوں نے ٹریکٹر پر وہ طرح طرح کے کپڑے باندھے ہوئے, اور لوگ جا کے ٹریکٹر سے مانگ رہے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اگر آپ لوگوں نے دیکھا ہو تو باپوں سے مانگنا تو اور چیز ہے, چلے ہمیں کیا پتا کہ قبر میں نیچے کیا ہے, ان سے مانگنا اور چیز. اب لوگ ٹریکٹروں سے مانگنا شروع ہو گئے. یعنی آپ دیکھیں نا, ہمیں اللہ تعالیٰ نے کیا بنایا تھا, ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرشتوں سے سجدہ کروایا نا حضرت آدم علیہ السلام کو. اولاد کا ہم کس کی ہیں, حضرت آدم علیہ السلام کی نا, تو ہمیں تو فرشتوں سے سجدہ کروایا گیا تھا. ہم کہتے ہیں نا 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 نا, ہم نے وہی زمین کے نیچے ہی رہنا ہے, وہ ایک کیڑا ہی بن کے رہنا ہے. جیسے کل کتنی پیاری بات کی تھی ماریا نے کہ بھائی اب لوگ جو ہے وہ طرح طرح کے, آپ نے دیکھے ہوں گے خود ہی کہ لوگ ناک اور آنکھیں اور کان بنا لیتے ہیں, اپنے بچوں کو ریبٹ بنا دیتے ہیں, اپنے بچوں کو جو ہے وہ کتا بنا دیتے ہیں, اپنے بچے کو بلی بنا دیتے, کتا بھی بنا دیتے ہیں, اور وہ تصویریں پھر شیئر بھی کر رہے ہوتے ہیں. جی تو آپ یہ دیکھیں نا, ہمیں برا لگ رہا ہے نا. ہاں آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں پسند ہی نہیں ہے, ہم کہتے ہیں ہم نے نیچے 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 جانا ہے. تو جو میں نے آپ کو کہا تھا نا, مشرک کیا ہے, در در کا بھکاری.
وہ جگہ جگہ جائے گا, اس نے دھاگے بھی باندھنے ہیں, اس نے وہاں جا کے نیازیں بھی دینی ہے, اس نے بکرے بھی ذبح کرنے ہیں, اپنے امال کو بھی ضائع کرنا ہے. ایک چیز ذہن میں رکھے, آئی ڈونٹ نو میں آگے بھول نہ جاؤں, مجھے آگے کہیں ایسا نہ ہو کیونکہ جس جگہ پر وہ موقع آئے وہاں پر میرے ذہن سے نہ نکل جائے. دنیا میں, پوری دنیا میں صرف 3 جگہیں ہیں جہاں جانے کے لیے آپ نیت بھی کر سکتے ہیں اور وہاں جانے کے لیے آپ اپنا پیسہ بھی خرچ کر سکتے ہیں. ایک ہے خانہ کعبہ, اس کے لیے آپ جا سکتے ہیں, ایک ہے مسجد نبوی, اس کے لیے آپ جا سکتے ہیں, اور ایک ہے بیت المقدس. اس کے علاوہ آپ خود بھی جا رہی ہیں کسی زیارت پر, دوسروں 4 لوگوں کو بھی لے کے جا رہی ہیں, تو ذہن میں رکھ لیں آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنی پیاری آیت لائے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں قیامت کے دن جن کو مانتے تھے نا وہ تم سے بڑی بری طرح بیزار ہو جائیں گے, اور تم پھر کیا کہو گے, تم تو انہی کے سر پر چڑھے ہوگے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ آپ میں ہم سب وہ لوگ ہوں کہ جو لوگوں کو سمجھانے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. نہیں آنٹی یہ نہ کہا کرے, کبھی بھی ذہن میں یہ نہ لایا کرے. میں آپ کو بتاتی ہوں, دیکھیں اس وقت ہم آن لائن بھی ہم بہت زیادہ ہے, ہم کلاس میں بھی اس وقت زیادہ ہے, ہم بالکل کم نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو قلیل لوگ ہیں ان کو کہا ہے کہ وہ سب سے زیادہ ہے, اور جو اچھے اور بہترین لوگ ہوں گے وہ قلیل ہی ہوں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بار بار قرآن پاک میں کہہ رہے ہیں, تو ہم بالکل کم نہیں ہیں, ہم قلیل ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اچھا عقیدہ دیا, سب کچھ دیا. تو ایک چیز ذہن میں رکھے, یہ سگنل تو کبھی بھی نہ کہا کریں کہ میں نہیں سمجھا سکتی. ہاں یہ کہا کریں کہ یا میرے پیارے اللہ میں ان پر دروغہ نہیں ہوں, میں نے بتا دیا, آگے ان کی مرضی. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام نہیں کیا تو ہمیں کیا وہی آ رہی ہے اوپر سے, وہی کا سلسلہ تو بند ہو گیا ہوا ہے. جی بالکل, چلے آگے چلتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے فوراً بعد کیا کہتے ہیں, اے لوگو تم ان چیزوں میں سے کھاؤ جو زمین میں حلال اور پاکیزہ ہے, مت پیروی کرو شیطان کے قدموں کی, بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے, بس وہ تو تمہیں صرف برائی اور بے حیائی کو حکم دیتا ہے, اور یہ کہ تم اللہ کے بارے میں وہ باتیں کہو جو تم نہیں جانتے ہو. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اس قرآن کی پیروی کرو جو اللہ نے نازل کیا, اب غور سے سن لیں, قرآن پاک پڑھنا کتنا مشکل ہو جاتا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اسی کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا, ہم اپنے وہ جو ہمارے پیر ہیں فقیر ہیں ہم وہی پر رہیں گے. اور بہت سارے لوگ تو یہاں پر اور اس سے بھی بہت آگے چلے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کرے اور اللہ تعالیٰ سمجھنے کے لیے ہم سب کو عقل عطا فرمائے, اور وہ پیروی کریں گے اگرچہ کہ ان کے باپ دادا کچھ نہیں سمجھتے ہوں گے, نہ انہوں نے راہ ہدایت پائی ہوگی. اور جن لوگوں نے کفر کیا ان کی مثال اس شخص کی ہے جو اس جانور کو پکارتا ہے جو پکارنے اور چلانے کے سوا کچھ نہیں سنتا. وہ بہرے گونگے اور اندھے ہیں اس لیے کہ وہ عقل نہیں رکھتے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, تم ان پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ جو ہم نے تمہیں رزق کے طور پر دی, اور اللہ کا شکر ادا کرو. الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین. اور اسی کی عبادت کرتے رہو. اللہ نے تم پر صرف مردار خون, بہتا خون, خنزیر کا گوشت اور وہ چیز حرام کی ہے جس پر اللہ کے سوا کسی کا نام پکارا جائے. سن لیں, کسی کا بھی نام پکارا جائے اللہ کے سوا, بتا بتا کے لوگوں کا تھک جاتے ہیں. عقیدہ کا بہترین آیت, ایک بار نہیں 4-5 مرتبہ یہ آیت آئے گی. سورۃ مائدہ میں بھی سیم یہی آیت آئے گی. غیر اللہ کے نام پر کوئی نیاز دے دے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرتے. لیکن جو شخص مجبور ہو جائے جبکہ وہ سرکشی کرنے والا اور حد سے گزرنے والا نہ ہو تو اس پر کوئی گناہ نہیں. بے شک اللہ بہت بخشنے والا, بہت رحم کرنے والا ہے. بے شک جو لوگ اللہ کی نازل کی گئی کتاب میں سے کچھ باتیں چھپاتے ہیں اور اس کے بدلے تھوڑا سا مول لے لیتے ہیں, وہ اپنے پیٹوں میں آگ کے سوا کچھ نہیں بھرتے, اور قیامت کے دن اللہ ان سے کلام نہیں کرے گا, انہیں نہ ہی پاک کرے گا, اور ان کے لیے بہت دردناک عذاب ہے. وہی لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی اور بخشش کے بدلے عذاب خریدا, چنانچہ وہ آگ پر کس قدر صبر کرنے والے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سوال کر رہے ہیں, آگ پر صبر کر لو گے؟ تھوڑا سا ذرا آگ پر کھڑے ہو کے دکھاؤ کسی کو پہلے, تو پھر اس آگ پر بھی صبر کر لینا جس آگ پر اللہ تعالیٰ کھڑا کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرما دے. اور آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں, اس لیے کہ بے شک اللہ نے حق کے ساتھ کتاب نازل فرمائی. بے شک جن لوگوں نے کتاب میں اختلاف کیا وہ مخالفت میں دور تک چلے گئے.
नेकी ये नहीं कि तुम अपने मुंह मशरिक और मगरिब की तरफ फेर लो, बल्कि नेकी तो उस शख्स की है जो अल्लाह पर, गौर से सुन ले, नेकी किसकी है? जो अल्लाह पर, आखिरत के दिन पर, फरिश्तों पर, आसमानी किताबों पर और नबियों पर ईमान लाए और माल से मोहब्बत के बावजूद इसे रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों, मुसाफिरों और सवाल करने वालों और गर्दने छुड़ाने वालों पर खर्च करे, नमाज कायम करे, ज़कात दे। और नेकी उनकी भी है जो ये अहद कर ले कि अपना अहद पूरा करे और तंगदस्ती और तकलीफ में और लड़ाई के वक्त सब्र करें। और आपके तो ऊपर तो जंग वाजिब नहीं है, इसलिए बराए मेहरबानी घर की लड़ाइयों में सब्र कर लिया करें। कभी हस्बैंड को गुस्सा आया होता है, कभी सास कोई बात कर देती है, कभी नंद कुछ ना कुछ कह जाती है, दिल फट रहा होता है उस वक्त। मैं कल देख रही थी, कोई बिल्ली बैठी हुई थी, किसी ने भेजा हुआ था वो छोटा सा क्लिप, वो बिल्ली बैठी है और बिल्ली ब्री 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 करती जा रही है, और फिर थोड़ी देर गुजरती है, बिल्ली फिर जाती है, बिल्ली फिर वापस आती है, बिल्ली फिर मुंह से ना गी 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 बोल रही है। तो उन्होंने पीछे क्या लिखा हुआ था? उन्होंने लिखा हुआ था कि जब घर में लड़ाई हो जाती है ना, तो उसके बाद औरत कम से कम 2 घंटे तक इस हालत में हो। आप देखे ना, औरत बोलती जाती है ना, मैंने ये नहीं कहा, मैंने ये नहीं कहा, मैं ये क्यों पीछे रह गया। हाँ, तो वो बिल्ली बोलती जा रही थी, तो उन्होंने कहा औरत 2 घंटे तक इसी हालत में रहती है, वो कुछ ना कुछ बोलती रहती है। तो उस पर मुझे हंसी भी आ रही थी और शर्म भी आ रही थी कि वाकई हम औरतें बहुत छोटी छोटी चीजों में पड़ गई हैं। लेकिन एक चीज बताऊं, सूरह ज़ुखरफ में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तारीफ ही हमारी इसी बात पर की है, तारीफ ही हमारी इसी पर हुई है कि जेवरात में तुम पली बड़ी हो। अल्लाह ताला को हम अच्छी लगती हैं जेवरात पहनकर, तो पहना करें, ये भी नहीं कि दीन में आके सब कुछ छोड़ दें, जरूर पहना करें। अल्लाह ताला को हम अच्छी लगती हैं, अल्लाह ताला ने कहा जेवरात में पली बड़ी है। अपना मुकदमा आता है तो उसका वो जो है फैसला ही नहीं करवा सकती, बीच बीच में रोती जाती है, भूल जाती है, फिर थोड़ी देर बाद बैठ के वो बिल्ली की तरह ब्री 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 हम करते रहते हैं, ऐसा ही है ना, तो हमें बाद में याद आता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आज कह रहे हैं लड़ाई में सब्र कर लो, चलो खैर है सब्र कर लो, बोलने वाले को बोल लेने दो, थोड़े अरसा गुजरेगा, और स्पेशली रमजान में ये करके देख लेते हैं इंशाल्लाह, थोड़ा सा सब्र कर लेते हैं, क्योंकि रमजान में तो वैसे ही रोजे रख के पता नहीं हमारे यहाँ क्या मसला हो जाता है, जो जिसने रोजा रखा होता है वो पश्तो में कहता है जमा रो ज्यादा, तो वो फिर और भी ज्यादा एक नए तरीके से पहुंच जाते हैं। तो दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कम से कम हमें इस कुरान पाक के वसीला बनाते हुए जितना हमने पढ़ा, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो भी कबूल फरमाया, हमें यकीन है मेरा अल्लाह जरूर कबूल फरमाएगा, तो हम इसी को ही वसीला बनाकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से सब्र मांग लेते हैं कि या अल्लाह लड़ाइयों में कम से कम हमें सब्र दे दे, कोई ऊंचा बोल रहा है तो हमें सब्र दे दे, या अल्लाह हमारी जुबानों को खामोश रहने की तौफीक अता फरमा दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। और आगे ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वही लोग सच्चे, वही परहेजगार हैं, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, कत्ल हो जाने वालों के मामले में तुम्हारे लिए बराबर का बदला लेना फर्ज कर दिया गया है, आजाद आजाद के बदले, गुलाम गुलाम के बदले, औरत औरत के बदले। फिर जिस कातिल को उसका भाई मकतूल का वली कुछ कसास माफ कर दे तो मारूफ तरीके से तबाह और दियत का मुतालबा हो और अच्छे तरीके से दियत की अदायगी हो, ये तुम्हारे रब की तरफ से तखफीफ और रहमत है। फिर इसके बाद जिस शख्स ने ज्यादती की उसके लिए दर्दनाक अजाब है। और आखिरी आयत पढ़ ले जरा, वलकुम फिल किसासी हयातुन या उलिल अलबाबी लअल्लकुम तत्तकून। काश के ये तरीका राइज हो जाता कि अगर कोई कत्ल करता तो उससे कसास लिया जाता या उसको उसके बदले कत्ल किया जाता, जैसे सऊदी अरब वगैरह में होता है। तो यकीन जाने जिस तरह की ये लूट मार और ये कत्ल बाजारी, और जैसे मैंने आपको थोड़े दिन पहले भी कहा कि वो गुलबहार में वो मोबाइल नहीं था, लड़के की जेब में मोबाइल नहीं था, उसका कान काट दिया। अगर सिर्फ इतना उन्हें पता होता ना कि कान के बदले कान, सूरत माइदा में है ना, कान के बदले कान, दांत के बदले दांत, आंख के बदले आंख, जितना तुमने जर्ब लगाया उतना तुम्हें भी लगेगा। अगर उसे पता होता कि कान के बदले कान है तो कोई किसी का कान काट के ना जाता। और उसने कहा कि ये मैंने इसलिए काटा है कि बाकियों को बताओ कि जेब में मोबाइल होना चाहिए। ये अभी बिल्कुल ये रिसेंटली, अभी हार्डली महीना सवा महीना पहले की बात है। तो आप ये देखें कि इस हद तक जुल्म यहाँ पर हो गया। वजह क्या है? हमारे पास अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं, दोबारा देखें इस आयत की तरफ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं इसमें तुम्हारी जिंदगी है, इसमें जिंदगानी है।
اور یا उलिल अलबाब है अक्ल वालों, हमसे बड़ा फिर बेवकूफ कोई है कि हमारा अदालती अगर निजाम ना हुआ तो क्या करेंगे? कि वो ऐसे आते हैं और ये कान काटना, हाथ काटना, उंगली काटना, आंख को जाया कर देना, ये तो हम किसी उसमें नहीं लाते। हमारे तो बड़े बड़े जवान शेर जैसे मर्दों को कत्ल करके रख दिया जाता है, उनके कातिल खुले फिर रहे हैं, फिर कत्ल भी कर देते हैं, फिर मारते भी हैं। आप ये देखिए कि वो फिर आपको सही तो छोड़कर नहीं जाते, दीवार में मार दिया, किसी चीज में मार दिया, आपके चेहरे पर बट मार दिया, आपके जिस्म पर मार दिया, बंदा सही तो नहीं होता, उस बेचारे को बिल्कुल ही खत्म करके आप जाते हैं। तो अगर ये तमाम इंतजामात हमारे यहाँ होते तो इतनी लूट बाजारी ना होती, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना व तआला खुद फरमाते हैं मेरा एक एक हुक्म ऐसा है जिसमें ए बंदे तेरी जिंदगी है। अल्लाह ताला कहते हैं कोई हुक्म में अपने लिए नहीं लगा रहा, ए बंदे तेरी जिंदगानी के लिए लगा रहा है। इस आयत को अंडरलाइन करें, कितनी जबरदस्त आयत है कि इसमें हमारी जिंदगी है। और जब कभी भी ऐसे मामले के लिए खड़ा होना पड़े, चाहे वो हमारे घर का बंदा हो चाहे बाहर का, कि जिसमें कोई कसास मांग रहा है या कोई आपको कहता है कि कत्ल के बदले कत्ल, तो उसके पीछे खड़े हो जाए, क्योंकि ये इसी में हमारी जिंदगानी है। और तुम पर फर्ज कर दिया गया कि जब तुम में से किसी को मौत आने लगे, अगर वो माल छोड़े जा रहा हो, वालिदैन और रिश्तेदारों के लिए मारूफ तरीके से वसीयत करे। ये मुत्तकियों पर लाजिम है। तो एक चीज ध्यान में रखें, वसीयत 1/3 की आप अपनी जिंदगी में कर सकते हैं, आपको करनी चाहिए और मरने से बहुत पहले हमारे लिए हो जानी चाहिए। कुछ लोग कहते हैं आयतें मनसूख है, कुछ उलमा कहते हैं मनसूख नहीं है। 1/3 की वसीयत बहुत जरूरी है ताकि वो हमारे मरने के बाद हमारे काम आए। और जिसने 1/3 की वसीयत नहीं की तो उसका जितना भी वो 1/3 वाला भी जो पोर्शन होता है वो फिर जैसे सूरत निसा में अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हिस्से रखे हैं, वो उन्हीं हिस्सों के मुताबिक फिर चला जाता है। लेकिन मैं ये हर औरत से कहती हूँ कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपकी पहनी हुई चूड़ियां नहीं मांगता, पहनी हुई अंगूठियां नहीं मांगता। जितना जेवर है उसमें से 1/3 अपने मरने के बाद किसी न किसी नेकी के काम में लगाने की वसीयत कर जाए, जिंदगी में उससे फायदा उठाएं, उसे पहने, और बाद में वो आपकी जो औलाद है वो आपके पीछे वसीयत उस आपकी वसीयत को पूरा करे और कोई नेकी का काम करे ताकि कब्र में भी हमें उसका फायदा पहुंच सके इंशाअल्लाह ताला। तो कुछ उलमा कहते हैं आयतें मंसूख है, कुछ उलमा कहते हैं नहीं, 1/3 की वसीयत जो है ये मुत्तकियों पर लाजिम है। फिर जो शख्स इस वसीयत को सुन लेने के बाद, गौर से सुन लें, अगर आपके बच्चों ने बदल दिया तो जो इस वसीयत को सुन लेने के बाद बदल दे तो उसका गुनाह उन्हीं पर होगा, आप पर नहीं होगा, आप वसीयत करके जाए। और जो इसे बदलेंगे बेशक अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। फिर अगर किसी को वसीयत कर देने वाले की तरफ से हक तलफी या किसी गुनाह का डर हो और वो इनमें सुलह करवा दे, आप ये भी देखें वसीयत सही करवा देना और सुलह करवा देना भी जरूरी है, तो इस पर कोई गुनाह नहीं। बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला, बड़ा रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज का हमारा पारा यहीं तक था। जो कुछ भी अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हम सब तक पहुंचाया वो अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से था। अगर कुछ भी अच्छा हो गया तो वो अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से था। और अगर कोई ऐसी गलत बात हमारे मुंह से निकल गई और कोई ऐसी गलत बात हमारे आप लोगों तक चली गई है तो उस पर माजरत, और वो मेरी और शैतान की तरफ से थी। अल्लाह सुब्हाना व तआला आइंदा किसी गलत बात को मुंह से निकलने की तौफीक अता ना फरमाए। और अल्लाह सुब्हाना व तआला पढ़ने और पढ़ाने और हमारी अक्ल के लिए भी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना व तआला ही हमारे हामी और नासिर हो जाए। और अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें इतना बेहतरीन रुश्द और हदायत अदा फरमा दे कि हम इस कुरान पाक को अच्छे और बेहतरीन तरीके से समझने वाले लोगों में शामिल हो जाएं। आमीन या रब्बुल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व सब लोग खैरियत से होंगे और सब लोग इस दौरे कुरान से भरपूर फायदा उठा रहे होंगे। और एक बात जो बहुत ज़्यादा मेरे जहन में आ रही थी पढ़ते हुए और सुनते हुए, वो ये थी कि अल्हम्दुलिल्लाह जो कुरान मजीद है ना, जब ये हमारे दिलों पर असर करता है ना, मतलब मैं बहैसियत औरत इस बात को ज़रा लेती हूँ कि आमतौर पर ऐसा होता है ना कि हमारा दिल ज़रा चाहता है कि हम ही बस अच्छे अच्छे कपड़े पहने और हम ही बहुत अच्छा सा डिज़ाइन बनाएं और हमारे घर जैसा किसी का घर ना हो या हमारा जैसा फर्नीचर किसी और के पास ना हो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब कुरान पढ़ते हैं, जब कुरान हमारे दिलों पर असर करता है तो
دل یہ چاہتا ہے کہ ہر ایک کو پکڑ کر لے آئیں اور ہر ایک کو خدارا اس کو پڑھ لو، اس کو سن لو، اس کو سیکھ لو کہ جس طرح اثر کرے. اور الحمدللہ جو کوئی تھوڑی بہت تبدیلی ہماری زندگی میں اس قرآن کی وجہ سے آئی ہے تو دوسروں کی زندگی میں بھی یہ قرآن ان کی زندگی کو سنوار دے. تو مجھے اتنا رشک آ رہا تھا. تو یہ چھوٹی چھوٹی کچھ چیزیں ہیں، لیکن ماریا ادھر بھی بہت زیادہ مسائل ہیں. کچھ ایسے مسائل ہیں کہ جن کو وہ واقعی وہ فیس کر رہے ہیں. تو اچھا لگتا ہے کہ شکر الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں پاکستان دیا ہے. تو اپنے ملک کے لیے بہت دعائیں کیا کریں، کیونکہ ہم یہ ملک ہے تو ہم ہیں، یہ ملک نہیں ہے تو ہم پوری دنیا میں دوسرے درجے کے شہری ہوں گے. تو اپنے ملک کو بہت خیال رکھیں اور اپنے ملک کے لیے بہت دعائیں بھی کیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ٹیچر کل کے بارے سے ریلیونٹ آپ نے بات کی ہے تو میں نے کل کے پوائنٹس تو نیٹ کیے، میں ابھی آج کے نہیں کیے. تو جو کل کی بڑی امپورٹنٹ بات مجھے لگی تھی کہ دعا مانگنے سے پہلے اللہ کی تعریف کرنی چاہیے. جیسے آپ نے آج بھی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ اللہ کے جو نام آئے ہیں آپ نے ان کو ان کی صفت کے ساتھ آپ نے ان کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. بالکل. تو ہمیشہ دعا مانگنے سے پہلے ہمیں اللہ کی تعریف کرنی چاہیے. اور سیکنڈلی جو بات مجھے لگی کہ اللہ بہت کم لوگوں کے دلوں میں دعا کا خیال لاتا ہے، ورنہ لوگ ہر وقت پریشان پھرتے ہیں، مزاروں پہ جاتے ہیں، لوگوں سے دعا مانگنے کی اپیل کرتے ہیں. تو اگر آپ کے دل میں اللہ نے دعا کا خیال ڈالا ہے تو یقین کریں کہ دعا بھی پھر وہ بہت جلد قبول ہو جائے گی. کیونکہ آپ کا شمار اب خاص لوگوں میں ہو چکا ہے جن کو اللہ کے پاس آنے کے لیے چنا گیا ہے. تو اس لیے دعائیں کرنا کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے. اور پھر یہ دعاؤں کا مہینہ آنے والا ہے اور آپ نے ہی بتایا یا ہم لوگوں کو ہمیشہ یہ آپ ریمائنڈر دیتی ہیں کہ ہمیشہ افطار کے وقت میں بہت خاص دعائیں کیا کریں. بالکل. تو وہ ہم ایک چھوٹا سا جیسے ایک اسٹیکی نوٹ سا اپنا رکھ لیں، آج کی دعا خاص میں نے اس مقصد کے لیے کرنی ہے. تو وہ یہ پورا آپ اس کے لیے کر سکتے ہیں، ضرور شیئر کر سکتے ہیں اس چیز کو. بہت اچھی بات. اور ماشاءاللہ ارمینا آپ ماشاءاللہ سب کچھ بھیجتی بھی رہتی ہیں. اور میں آپ سے بس صرف اتنی ریکویسٹ کروں گی کہ جتنا کچھ آپ سینڈ کر رہی ہوتی ہیں اب اس کو نا بالکل رمضان سے ریلیونٹ ہی آپ کچھ تھوڑا سینڈ کریں، لیکن وہ اتنا ہو کہ کوئی نہ کوئی پڑھ لے. ٹھیک ہے؟ تو اتنا سینڈ کریں کہ کوئی نہ کوئی پڑھ لے. اور ماشاءاللہ آپ کے بھیجے ہوئے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جن سے بہت سارے لوگوں کو اتنا فائدہ پہنچا ہے کہ بعض اوقات مجھے آپ کے اوپر رشک آ رہا ہوتا ہے کہ ماشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارمینا کو کتنے خوبصورت کام کے لیے چنا ہوا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آگے بھی آپ کی کوششوں کو قبول فرمائے، کیونکہ جو کچھ آپ بھیج رہی ہوتی ہیں وہ ایسے نہیں آپ بھیج رہی ہوتی، آپ اس کے پیچھے پورا ایک ریسرچ ورک ہوتا ہے. آپ وہ ریسرچ کرتی ہیں، آپ پھر بھیجتی ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ جتنا وقت لگاتی ہیں اس وقت کو بھی قبول فرما لے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ آگے بھی آپ کو اسی کام میں لگائے رکھیں. آمین یا رب العالمین. کام کرنے سے اللہ تعالیٰ ملتا ہے. بالکل ملتا ہے، بالکل ملتا ہے. کام کریں، بھاگے دوڑے، اللہ کے راستے میں بھاگے دوڑے اور خوب محنت کریں، کیونکہ پھر آرام جو ہے وہ قبر میں ہی جا کر ہوگا. ٹھیک ہے؟ چلے جزاک اللہ خیرہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. باجی جان، یہ میں ارمینا کی بات کو بڑھاؤں گی کہ انہوں نے جب دعا کا کہا کہ کل کی جو ذکر تھا اور یقین جانے کہ میں خود سوچتی تھی کہ یعنی میں کیا مانگوں، میں دعا مجھے بھول جایا کرتی تھی، لیکن آپ یقین کریں کہ آپ کس پلیٹ فارم سے جڑنے کے بعد کہ دعاؤں میں ایسا سر آتا ہے کہ دل چاہتا ہے کہ جانماز اٹھا ہی نہ جائے اور دعا مانگتا ہی رہتا ہے، اسے اللہ تعالیٰ سامنے سے سن رہے ہیں اور ہم سلام ہے. کیونکہ بات چیز ہوتی ہے نا کہ انسان کسی دوسرے کے منہ سے سنتا ہے تو اس کو تو انسان کے ذہن میں آتی ہے تو انسان اسے زیادہ مفید ہو جاتا ہے. اور واقعی دعا میں اللہ تعالیٰ کی جتنی تعریف کی جائے تو دعا میں اثر زیادہ ہوتا ہے. اور یہ میں نے خود اپنے اوپر کیا ہے اور الحمدللہ اس کا اثر بھی نظر آتا ہے. بھجان السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی تبسم. کیسے بھجان؟ اللہ کا شکر، آپ سب کی دعائیں ہیں. الحمدللہ. بھجان آپ تو ہے ہی ہمارا دل کا ستون، وہ تو آپ ہے ہی نا. تو لیکن دوسری باجی جان ارمینا جو ہے نا، جس طرح وہ گروپ میں سینڈ کرتی ہے تو اس کے میں دل سے بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں، کیونکہ وہ میرے موبائل میں زیادہ مطلب اسٹوریج نہیں ہوتی، زیادہ گروپ ہے میرے ساتھ 3 کی ہے تو میں ہمیشہ مطلب ڈیلیٹ کر دیتی ہوں. لیکن 5 وقت یہ سینڈ کرتی ہوں اور میں بیٹھ ہی رہتی ہوں، ارمینا سینڈ کرے گی تو میں پڑھوں گی اور جس طریقے سے پھر میں وہی اسٹیٹس بھی لگاتی ہوں. تو میں اور جو بات ہوتی ہے تو بھی میں ارمینا سے پرسنلی پوچھ لیتی ہوں کہ اس طرح مسئلہ ہے، آپ مجھے پوچھ کے بتائے
तो फिर वो आपसे मेरे ख्याल से पूछती है और मुझे बता देती है, तो माशाल्लाह। बस तो सुभाना व ताला के चुने हुए बंदों की आपस में मोहब्बत देख रही हैं आप, तो ये आप नहीं बोल रही, ये आप लोगों की आपस की मोहब्बत बोल रही है। अल्लाह ताला इसको कायम व दायम रखे और अल्लाह करे कि अर्श के साए के नीचे आप लोग इसी मोहब्बत की वजह से खड़े हों और अल्लाह ताला अपने अर्श का साया आप लोगों के सरों पर रखे इसी मोहब्बत की वजह से इंशाअल्लाह ताला। ये रज़िया बस अल्लाह आपको सलामत रखे। आपसे मैं बहुत सीखती हूँ, इतना खुश दिली से आप करती हैं ना, अल्लाह हमें भी ऐसे खुशी खुशी बयान करने की और ऐसे अच्छी बात खिलाती हैं। आप तो ऐसे कहते हैं जैसे फूल ही कह देते हैं, हमें फौरन अच्छा बना देती हैं। आप यकीन करें इतने अच्छे नहीं, मैं तो नहीं इतनी अच्छी। अल्लाह ताला मुझे भी अच्छा बना दे, आप सब लोगों के साथियों के बदौलत अल्लाह ताला हम सबको भी अच्छा बना दे। पहले मुझे अल्लाह राजी कर अच्छा देती, बना दे, दिल खुश हो जाता है आपको सुन के ना। अल्लाह पाक और इस्तिकामत दे, आपकी सिर्फ मोहब्बत है और कुछ भी नहीं। हम क्या हमारी औकात क्या, मुझे भी अपने साथ शामिल कर लें और मुझे भी अपनी दुआ में आप मुझे हमारे साथ है रज़िया, आप तो हमसे दूर है ही नहीं, आप तो बिल्कुल हमारे साथ हैं। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू तमाम अस्सलाम सुनने वालों को। वालेकुम अस्सलाम। पहली बात तो ये कि बहुत खुशी हुई मुझे ये ग्रुप ज्वाइन करके। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे और अल्लाह ताला बरकत दे और इस कार्य खैर में आपको कामयाबी अता करे और अल्लाह कबूल और मंजूर फरमाए। आमीन आमीन। मुझे एक बस छोटा मुंह बड़ी बात वाली एक, क्योंकि दीन में है मशावरत जरूरी है, बिल्कुल एक छोटा सा मशवरा सा ही समझ लीजिए कि देना था और रिक्वेस्ट भी थी जी कि बिल्कुल बिल्कुल, हम हमारी हाजिर जितनी हैं। भी सुनने वाली बहनें हैं, ये अगर अपने घर में एक रूटीन अपने घर वालों से मिलकर रिक्वेस्ट करके बना लें कि अफ्तारी से कम आधा घंटा पहले जी जी काम सारे निपटा कर और दस्तरखान पर इनको भी बैठने की इजाजत मिल जाया करे। जरूरी नहीं है हर वक्त ही गरम गरम समोसे और पकौड़े सर्व, आधा अगर घंटा वो भी पहले। सर्व नहीं हुए ना तो फिर फैमिली भी नाराज हो जाती है ना, वो भी जरूरी है। नहीं जी, इंशाल्लाह नहीं नाराज होंगे। हाँ, दीन के काम के लिए थोड़ी सी नाराजगी बर्दाश्त करनी पड़ती करनी है पड़ती है जी। जी। तो ये कि आधा, क्योंकि वो देखें वो इतना कीमती वक्त होता है, हाँ, तो वो बहुत कीमती वक्त होता है, दुआ का वक्त होता है। मतलब एक तरह से देखा जाए तो जो सारा दिन हम लोग मेहनत करते हैं रोजे के लिए, उसकी मजदूरी वसूल करने का बिल्कुल लम्हात बिल्कुल होते हैं वो। बिल्कुल तो वो बिल्कुल, अल्लाह ताला वो उस हम जाया वक्त कर जरूर देते हैं। दुआएं कबूल करते हैं। जी तो बिल्कुल वो दुआ का ऐसा वक्त होता है कि अगर उस टाइम में बैठकर तसल्ली से दुआ कर ले घर की खातून भी, जी। तो बहुत अच्छी बात होगी। और उसी टाइम में मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर छोटी छोटी सी जो अहादीस हैं हमारी, जी अगर उनमें से कोई एक हदीस घर के बच्चों को, घर के मेंबरान के सामने हम्म सुना दी जाए, हम्म, तो ये कि कम से कम रमज़ान के इख्तिताम तक हमारे बच्चों को और घर के बहुत से अफराद को कम से कम 29-30 अहादीस तो याद हो ही चले जाएंगी। इंशाल्लाह माशाल्लाह। रोमानिया की इतनी खूबसूरत बात पर इंशाल्लाह ताला मैं पूरी कोशिश करूंगी कि जो अर्मीना के ही 5 ग्रुप है उनमें रोजाना जो बच्चों का मटेरियल है मैं वो भिजवा दिया करूंगी। ठीक है, तो अगर जज़ाकुमुल्लाह खैरा, आप जज़ाकुमुल्लाह खैरा। क्योंकि हर शख्स तो रोमानिया हदीस नहीं पढ़ सकता ना, और हर जी शख्स जी को पढ़ना भी बिल्कुल। नहीं आता, तो वो बच्चों का जो मटेरियल है वो मैं रूटीन में वो बना ही बच्चों के लिए है और मैं इंशाल्लाह ताला ये अर्मीना के ग्रुप में वो सारे का सारा भेज दिया करूंगी। ठीक है, अल्लाह सुब्हाना व तआला जज़ाकल्लाह। आप सब लोगों से राजी हों और अल्लाह सुब्हाना व तआला आप आमीन सब लोगों आमीन को वहां से अता फरमाए जहां आप लोगों का ध्यान भी ना जाता हो इंशाल्लाह आमीन ताला। आमीन और अल्लाह आमीन सुब्हाना व तआला जज़ाकल्लाह। हमें वो अता फरमाए कि जिसको देखकर हम खुश हो जाएं और हम अल्लाह सुब्हाना व तआला के दीदार करने वालों में सबसे अल्लाहुम्मा आगे आगे आमीन, लोग हों इंशाल्लाह। अल्लाहुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम।